बेटे से पूछना बिजली सस्ती की है? तुम तो कहते थे कि मैं तेल के ऊपर टैक्स खत्म करके पेट्रोल सस्ता दूंगा। क्या पेट्रोल सस्ता दिया है? ये तो कहते थे मैं चीनी सस्ती करूंगा। हमारे दौर में चीनी 35 रुपए किलो थी। खान साहब के दौर में 70 रुपए किलो हुई तो कमीशन बना दिया, कहा इसमें माफिया आ गया और माफिया चीनी खा गया। और माफिया के ऊपर कमीशन बनाया तो चीनी 120 रुपए हो गई। ओ भाई, चीनी अगर माफिया के ऊपर कमीशन बना था तो चीनी सस्ती होती ना। ये कौन सा माफिया है कि 70 रुपए वाली चीनी 120 रुपए में मिल रही है और तुम कहते हो मैं हिसाब करूंगा? इसलिए कि माफिया तुम्हारे दरमियान बैठे हैं। आज पाकिस्तान में भी आपकी सब्सिडियां खत्म कर रहा है ना। अच्छा बेटा, इस तरह नहीं करो। अच्छा भाई, मैं आपसे गुजारिश करूंगा, सारे बच्चे, सारे नौजवान बैठ जाओ, जहां जहां हो थोड़े थोड़े पीछे होके बैठ जाओ। अभी आपके चेयरमैन आपसे मुखातिब होंगे, बिल्कुल आराम से बैठ जाओ। शुक्रिया, बस ठीक हो गया, ठीक हो गया, थैंक यू, थैंक यू। तो मैं गुजारिश कर रहा था कि आपकी सब्सिडी आटे की खत्म करने की कोशिश कर रहा है, वो तो चेयरमैन साहब बात करेंगे। लेकिन ये तो बताओ, उसे पूछना कि पाकिस्तान में आटा सस्ता किया? हमारे दौर में 35 रुपए किलो से भी कम आटा था, आज 80 रुपए किलो में नहीं मिल रहा। कहता था 200 अरब डॉलर बाहर से लाऊंगा, 100 अरब डॉलर के कर्जे अदा करके 100 अरब डॉलर से पाकिस्तान में तरक्याती काम कराऊंगा। इससे पूछना कोई $1 लाया है? नहीं लाया है, सिवाय प्रोपेगेंडे के। और इमरान खान, तुम्हारे पास कुछ नहीं है, उतने वजीर नहीं जितने तुमने प्रोपेगेंडे के लिए स्पोक्स पर्सन रखे हैं। इसीलिए आज प्रोपेगेंडा तगड़ा है, लोगों को गाली गलौज तगड़ी है। सोशल मीडिया हो या फॉर्मल मीडिया, तुम्हारे लोग असेंबलियां हो या अवामी इज्तिमा, वहां गालियां देने के शेर हैं, झूठ बोलने के शेर हैं। लेकिन ये तो बताओ, तुमने कोई पॉलिसी अवाम की फलाह के लिए दी है? अगर 2.5 साल में पाकिस्तान में कुछ नहीं किया, हर मामले में हर वादे से यू टर्न लिया है, तो फिर इमरान खान, तुम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को जानते नहीं हो। तुम्हें शक है कि तुम पाकिस्तान की तरह गिलगित वालों को भी, बल्तिस्तान वालों को भी झूठे वादे देके, ख्वाब दिखा के इनको बहला लोगे? अरे हमको याद रखो, ये पाकिस्तान के लोगों से ज्यादा बाशऊर और पढ़े लिखे लोग हैं। ये तुम्हारे झांसे में नहीं आएंगे और इंशाअल्लाह ताला पीपल्स पार्टी के साथ अपना रिश्ता निभाएंगे। माजी में हमसे इलेक्शन छीने जाते रहे। इलेक्शन आप वोट किसी को देते थे, निकलते किसी और के थे, जीत कोई और जाता था। अब इंशाअल्लाह ताला वो नहीं होगा। हमने पाकिस्तान में भी ये मुहिम शुरू की है और इस मुहिम के जरिए इंशाअल्लाह ताला हमने वहां भी अवामी सियासत के अंदर मुदाखलत का सिस्टम बंद करना होगा। जो भुट्टो शहीद ने कहा था, वो निजाम लाना होगा। आज नारा है ना, वोट को इज्जत दो, तो ये वोट देने का हक ही भुट्टो ने लेके दिया था। भुट्टो साहब कहते थे कि हर बंदे को वोट का हक दो और वोटर को इज्जत दो, और जिसका वोट हो उसमें मुदाखलत ना करो। आज सारी जमातें इस पे इकट्ठी हो गई। आज हमारा नारा है आइन पे कि आइन की हुकूमत होनी चाहिए। तो फिर ये तो बताओ, आइन बनाया किसने था? आइन बनाया भुट्टो ने, आइन बनाया पीपल्स पार्टी ने। तो ये काम जो आज सब इकट्ठे होकर हम करने निकले हैं, इंशाअल्लाह ताला अब पाकिस्तान में भी आइन के तहत हुकूमत चलेगी और वहां भी मुदाखलत नहीं होगी। और चेयरमैन साहब ने इस मामले में भी तमाम जगहों पे ये बात की है कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में हम देखेंगे कि वहां इलेक्शन में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। और याद रखो नौजवानों, चेयरमैन साहब पूरे इलेक्शन में यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में बैठेंगे, इस इलेक्शन का मॉनिटर करेंगे। और अब हमारा काम क्या है? हमारा काम यह है कि हम सारे मिलके हम बिलावल बन जाएं।
हम सारे मिलके अपने हाथों में पीपल्स पार्टी के परचम थामे, हमारी बहनें बेटियां वो भी हमारे लिए दुआएं मांगे और काम करें। हम सब ने जाफर बनके, हम सब ने हैदरी बनके, हम सब ने इस्माइल बनके, हमने एक एक उम्मीदवार के लिए वोट मांगने हैं। इस वक्त अल्लाह की मदद आपके साथ है। इंशाअल्लाह ताला मौसम बेहतर है और अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी तादाद में सीटें लेके गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत बनाएगी। चेयरमैन साहब, ठंड बड़ी है, मेरा दिल तो बड़ा करता है नौजवानों की जोशीले नारे सुन के और लंबी लंबी बातें करूं, लेकिन मैं सिर्फ इतनी गुजारिश आपसे करूंगा कि इस इलाके के अंदर सिर्फ वाहिद जो लोकल जरिया है वो ज़राअत है और यहाँ पे कोई सनत नहीं है। हमने बड़ी कोशिश की थी आपके दौर में भी, हम तो टूरिज्म को प्रमोट करना चाहते हैं और ये नाहंजार ये लोगों को क्या रोजगार देगा। अरे पीटीडीसी एक इदारा था कि आपके इलाके के अंदर यहाँ पे सयाह आए, आप उनको सहूलतें दें। यहाँ सियाहत का एक बड़ा मकाम है, इन्होंने पीटीडीसी बंद कर दिया ताकि सियाहों को, वहां सैकड़ों लोगों को रोजगार से बेरोजगार कर दिया, रेडियो के मुलाजमीन को निकाल दिया। तो चेयरमैन साहब, हमारा दौर तो जब भी आया, पीपल्स पार्टी जब भी आई, आपके नाना का दौर था, आपकी वालदा का दौर था, आपके वालिद साहब का दौर था, हर दौर में लोगों को रोजगार मिला है, हर दौर में नौकरियां मिली हैं। लेकिन आजकल वो इनकी नौकरियों के दर पे है। कहते हैं कि हुकूमत कितनी नौकरियां दे, हुकूमत क्या करे। जनाब, यहाँ और जरिया नहीं है तो फिर ये नौजवान किधर जाएं, ये क्या करें, ये इनका हक है। हुकूमत में जगह है या नहीं है, रोजगार मिलना इन नौजवानों का हक है। हमने हर दौर में वो जगह पैदा की है और अब भी चेयरमैन साहब, हमें इन नौजवानों को रोजगार देना होगा। ये बड़े बड़े दलेर और बड़े तवाना लोग हैं। यहाँ पे अक्सरियत नौजवानों की वो है, आपसे मिलते हैं, ये यहाँ से जो ही जवान होते हैं, ये कराची में, ये इस्लामाबाद में, वहां जाके रोजगार कमाते हैं, रोजगार कमा के अपने घर को भी पालते हैं, तालीम भी हासिल करते हैं और फिर अपनी अमली जिंदगी का आगाज करते हैं। हमें इन नौजवानों की हिम्मतों को सलाम करना है। चेयरमैन साहब, इनका एक बड़ा जेन्युइन मसला है, आपसे पहले भी लोगों ने गुजारिशें की हैं। आज मैं इन नौजवानों का नुमाइंदा बन के आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि ये जो बच्चे हमारे जाते हैं कराची में, इस्लामाबाद में, वहां पे इनको नौजवानों के हॉस्टल हो ताकि वहां जाके इनको रहने की सहूलत मिल जाए और ये आसानी से वहां रह के अपनी तालीम का सिलसिला भी पूरा करें और फिर अपने लिए वसाइल भी पैदा करें, अपने घरों को भी चलाएं। इसके लिए चेयरमैन साहब, आपने पहले भी हुक्म दिया है, अब भी मेरी गुजारिश होगी कि इस काम को जल्दी मुकम्मल किया जाए ताकि ये नौजवान अपना बेहतर रोजगार कमा सके। मेरे साथियों, मेरे भाइयों, मैंने गुजारिश की थी कि इस खित्ते में, यूं तो पूरे मुल्क में पाकिस्तान को मजबूत करने वाली जमात कौन सी है? अवाम को हकूक देने वाली कौन है? कौमों को शनाख्त देने वाली कौन है? नौजवानों को रोजगार देने वाली कौन है? इस मुल्क की औरतों को तहफ़्फ़ुज़ देने वाली कौन है? अक़लियतों को महफूज बनाने वाली कौन है? खिदमत करने वाली कौन है? तो फिर ये कौन होते हैं जो आके आपसे वोट मांगे? फिर वोट किसका है? इंशाअल्लाह ताला 15 तारीख को वोट भी पीपल्स पार्टी का निकलेगा, खिदमत भी पीपल्स पार्टी करेगी। और आजकल बड़े खान साहब को, वैसे तो ये झूठ बोल के लोगों से कायल करने की कोशिश करते रहते हैं। आज एक नया डुगडुगी चलाई है। 2.5 साल से पाकिस्तान में हुकूमत है। उस वक्त याद नहीं आया कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को भुट्टो शहीद ने हकूक दिए थे, भुट्टो शहीद ने हकूक दिए थे, बीवी शहीद ने उनको उनकी हुकूमत दी थी। हमने वो वादा पूरा, उस वक्त याद नहीं आया। उस वक्त आपकी नौकरियां छीन रहा था, उस वक्त आपकी सब्सिडियां खत्म कर रहा था, उस वक्त बिजली महंगी कर रहा था। अब इलेक्शन का डोल बजा, अब कहते हैं कोटा खत्म कर रहा था, अब कहते हैं कि जी हम गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाएं।
ہم گلگت بلتستان اب یاد آیا، پہلے 2.5 سال یاد نہیں آیا، اور آج جب اس پوزیشن میں نہیں ہے تو پھر جھوٹ بول کے، آپ سے غلط وعدہ کر کے، آپ کو خواب دکھا کے، آپ سے صرف ووٹ لینے کے لیے یہ دعوے کر رہا ہے۔ میرے ساتھیوں، پاکستان پیپلز پارٹی نے اس خطے کو، یہاں راجشاہی تھی، یہاں راجوں کی حکومت تھی، اس کو ختم کیا کس نے؟ بھٹو شہید نے۔ یہاں سے ایجنسی کا خاتمہ کیا کس نے؟ بھٹو شہید نے۔ یہاں سے FCR کا خاتمہ کیا کس نے؟ بھٹو شہید نے۔ یہاں کے لوگوں کو سبسڈی دیا کس نے؟ بھٹو شہید نے۔ یہاں روزگار دیے کس نے؟ بھٹو شہید نے۔ یہاں سڑکیں بنوائی کس نے؟ بھٹو شہید نے۔ اور پھر وہ سفر، وہ جھنڈا، وہ آمریت کے دور میں جو چھیننے کی کوششیں ہوئی، ارے بھٹو تو ہم سے چھین لیا، اس کا مشن نہیں چھین سکتے، اس کی سوچ نہیں چھین سکتے۔ پھر وہ سوچ، وہ مشن، وہ علم لے کے ان کی بیٹی نکلی، اور پھر انہوں نے آپ کو، پھر وہ سفر شروع کیا۔ پھر ہم نعرے لگاتے تھے نا، کیا نعرہ لگاتے تھے؟ بے نظیر آئے گی، روزگار لائے گی۔ کیا کہتے تھے؟ بے نظیر آئے گی۔ اور اب انشاءاللہ تعالی وہ جھنڈا، وہ علم جو بی بی شہید کے ہاتھ میں تھا، بلاول صاحب کے ہاتھ میں ہے۔ اب نعرہ یہ ہے، بلاول بلاول بلاول۔ کل ہم کہتے تھے نا بے نظیر آئے گی، روزگار لائے گی، اب ہم کہتے ہیں بلاول صاحب آئے گا، روزگار لائے گا، بلاول بھٹو آئے گا، روزگار لائے گا، بلاول بھٹو آئے گا، روزگار لائے گا۔ اور یاد رکھو، خدمت وہ کرتے ہیں جن کی وراثت میں خدمت ہوتی ہے۔ بی بی شہید نے آپ کو آپ کی شناخت دی، آپ کی اپنی کونسل بنائی، آپ کے نمائندے چننے کا آپ کو حق دیا۔ جعفر صاحب آپ تو چیئرمین صاحب اس کے ممبر رہے، اور پھر زرداری صاحب کی حکومت آئی تو ہم نے وہی اپنا ورثہ، وہی اپنی لائن جاری رکھی، اور اس خطے کو اس کا نام دیا، ناردرن ایریا نہیں، گلگت بلتستان دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور زرداری صاحب نے آپ کو اپنا وزیر اعلیٰ دیا، آپ کو آپ کی اسمبلی دی، آپ کو آپ کی سپریم کورٹ دی، آپ کو آپ کا گورنر دیا، اور اب رہ گیا صرف یہ کہ اب اس کو آئینی صوبہ کیسے بنانا ہے۔ وہ وعدہ آج ہم الیکشن میں نہیں کر رہے، ہم جھوٹ بول کے، ہم دھوکے بازی کر کے، ہم عوام کے ساتھ غداری کر کے ووٹ لینے والے نہیں ہیں۔ ہم خدمت کے نام پہ ووٹ لیتے ہیں، جدوجہد کے نام پہ ووٹ لیتے ہیں۔ اور چیئرمین صاحب نے 2018 کے انتخاب میں، جو پاکستان میں 2018 میں انتخاب ہوا، اس انتخاب میں جو انتخابی منشور دیا، اس منشور کے اندر، یہ میں اس منشور سے چند لائنیں پڑھنے لگا ہوں، وہ خدمت کے سفر جو ان کے نانا نے شروع کیا تھا، جو ان کی والدہ نے جاری کیا، جو ان کے والد نے جاری رکھا، انہوں نے جب علم پکڑا تو انہوں نے کہا جو سفر باقی رہ گیا ہے اب میں نے طے کرنا ہے، وہ مجھ پہ قرضہ ہے، میں نے ادا کرنا ہے۔ اور وہ کیا تھا؟ بلاول صاحب نے 2018 کے منشور میں، اور یہ منشور کی کاپی ابھی چیئرمین صاحب آپ کو دکھائیں گے، یہ اس کی چند لائنیں میں آپ کو پڑھنے لگا ہوں۔ جو بلاول صاحب کی سوچ تھی، آج نہیں کہہ رہے، 2018 میں کہا اگر ہماری حکومت وہاں آ جاتی تو آج تک یہ کام پورا ہو چکا ہوتا، ہم آج یہاں اعلان نہ کر رہے ہوتے، آج آپ کو نہ بتا رہے ہوتے۔ یہ ہمارے منشور کے پیج نمبر 56، صفحہ 56 پہ، 56 پہ، یہ گلگت بلتستان کا پیج ہے اس کتاب کے اندر۔ یہ نوجوانوں اس کو پڑھو، میں اس کی چند لائنیں پڑھتا ہوں، اور اس میں بلاول صاحب نے گلگت بلتستان کا وہ بقیہ جو ایجنڈا تھا، جو ان کے بزرگوں نے شروع کیا، اس کو حتمی منزل تک پہنچانے کے لیے بلاول صاحب نے لکھا کہ ہم نے گلگت بلتستان کا، ہمارا عزم ہے کہ اصلاحاتی ایجنڈا جاری رکھیں گے، وہ سفر جو بھٹو صاحب نے شروع کیا تھا، جو بی بی شہید نے جاری رکھا، ہم جاری رکھیں گے، اور مندرجہ ذیل مزید اقدامات کریں گے۔ نمبر 1، گلگت بلتستان کے عوام کو قومی اسمبلی اور سینٹ میں نمائندگی دینے یا ریاست کے منتخب نمائندہ اداروں میں مبصر کا رتبہ دینے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔
یہ NEC بہت سارے ادارے ہیں جن کے اندر آپ جائیں گے، آپ کے نمائندے، تو وہ آپ کے لیے روزگار لائیں گے، وسائل لائیں گے۔ دوسرا، جناب چیئرمین صاحب نے لکھا کہ 18ویں ترمیم کو مد نظر رکھتے ہوئے گلگت بلتستان کو پاکستان کے صوبے کا درجہ دینے یا صوبے کا عبوری سٹیٹس درجہ دینے کے لیے آئینی اقدامات تجویز کیے جائیں گے۔ یہ وعدہ جو عمران خان آج 2.5 سال بعد کر رہا ہے، ہم نے 2018 میں کیا۔ اگر ہماری حکومت 18 میں بنتی تو آج یہ کام ہو چکا ہوتا۔ اسی طرح جس طرح میں نے پہلے گزارش کی کہ الیکشن چھینے جاتے رہے، چیئرمین صاحب نے لکھا کہ پورے پاکستان کی طرح گلگت بلتستان میں بھی جنرل الیکشن بیک وقت منتخب کیے جائیں تاکہ الیکشن چوری کرنے کا عمل ختم کیا جا سکے۔ خطے کے ساتھ سڑکوں کے رابطوں میں اور توسیع کی جائے گی، اور اضافہ کیا جائے گا تاکہ آپ کے آمد و رفت میں آسانی ہو، آپ اپنا سامان، اپنی اجناس جو ہیں، اپنے فروٹ جو ہیں، وہ منڈیوں میں آسانی سے لے جا سکیں۔ اسی طرح اور جو سب سے بہت بڑے اعلانات تھی جو انہوں نے پرومسز کیے، وہ تھا کہ گلگت بلتستان کو وفاق کی جانب سے ریونیو میں ملنے والا پیسہ اس میں اضافہ کیا جائے گا۔ آپ کو اگر ریونیو اور پیسہ ملے گا، اور زیادہ وسائل ملیں گے، اور روزگار آئے گا، اور نوکریاں آئیں گی، ریگولرائزیشن ہوگی۔ اور یہ ایجنڈا بلاول صاحب نے 2018 میں دیا تھا، آج نہیں۔ عمران خان، تم بجٹ تو کاٹ رہے ہو، پیسے تو دے نہیں رہے، روزگار تو چھین رہے ہو، اور کہتے ہو گلگت بلتستان بنانا ہے، وہ تو بن چکا۔ اسی طرح بلاول صاحب نے لکھا کہ گلگت بلتستان کے عوام کی مالی خود مختاری کو یقینی بنائیں گے تاکہ وہ اپنے صوبے کے وسائل سے بہتر طور پہ مستفید ہو سکے۔ یہ وہ وعدے تھے جو بلاول صاحب نے 2018 کے انتخاب میں کیے۔ اور دوستو، یہ کام وہی کر سکتا ہے جس کے خون میں خدمت ہو، جس کی نسل میں ورثہ خدمت کا ہو۔ ارے جو ہوئی جھوٹ کے سہارے کھڑا، اس نے کیا کرنا ہے؟ بلاول صاحب ہے جس کا ورثہ خدمت ہے، بلاول صاحب ہے جس کا ورثہ آئین ہے، جس کا ورثہ گلگت بلتستان کے لوگوں سے محبت ہے۔ بلاول آئے گا، روزگار لائے گا، بلاول صاحب آئے گا، آپ کا صوبہ بنائے گا۔ اور آؤ میرے ساتھ مل کے اپنے اور میرے چیئرمین کا استقبال کرو۔ نعرے لگاتا ہوں، میرے ساتھ یہ نعرے اسلام آباد تک جانے چاہیے، ہمارے مخالفوں تک جانے چاہیے۔ نعرہ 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 بھٹو، نعرہ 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 بھٹو، نعرہ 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 بلاول۔ جناب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب۔